अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रस 9 बजे कशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुहदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सीनियर लीडर तो मेंबर असम्बली जेडबल तनवीर सादिकुन आज जराए इबलाग सत करान वोनमुत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी असम्बली मज मेजॉरिटी हासिल तो लूकन सत आमुत प्रेत कह वादी पूरे करने। जो हमारे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं या जो लेबर क्लास है उनके लिए जहां 3 करोड़ 14 लाख के करीब आज पैसा रिलीज़ हुआ और हर एक जो इसमें रजिस्टर्ड है उसके अकाउंट में पैसा जाएगा, एक बहुत अच्छी बात है। कुछ अच्छी बातें उठी, कुछ डिमांड्स थे, कुछ कंप्लेंट्स थे और जो इनके यूनियन के प्रेसिडेंट हैं उनकी तरफ से भी कुछ तजवीज़ थे कि वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो बोर्ड है इनका वो कॉन्स्टिट्यूट हो। कुछ महीनों से नहीं हुआ है। हमारी कोशिश रहेगी और मैं पर्सनली डिप्टी सीएम साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जल्द से जल्द इसका जो बोर्ड है वो कॉन्स्टिट्यूट हो और किसी जो भी कोई लेबर क्लास का है कोई उसके जो पैसा है वो रुकावट ना आ जाए। कंट्रोवर्शियल माहौल नहीं, ये अपने एक दूसरे के साथ गेम्स खेल रहे हैं। ये दोनों मिले हुए हैं, बीजेपी और पीडीपी। कोई लोगों के काम नहीं करने देना चाहते हैं। जानबूझ के ये महबूबा जी यहाँ से चिल्ला रही है, इतने साल हुकूमत में थी, क्यों नहीं किया कोई ऐसी चीज़ है। यहाँ से बीजेपी वाले पिछले 10 साल से उनके हाथ में हुकूमत है, 5 साल से तो पूरा 6 साल से तो एलजी सरकार थी, यहाँ बीजेपी की सरकार थी। तो क्यों नहीं हम तो उनको सवाल पूछेंगे कि पिछले 6 साल से उन्होंने लोगों के लिए क्या किया। यहाँ जिस दहान पे हम हैं वो उन्हीं की देन है। और आज अब पीडीपी अपने आप को होलियर देन दाऊ समझती है, अपने आप को अब बहुत बड़ा ये बनाना चाहते हैं। बट मेरा सवाल उनसे ये होगा कि पिछले 10 साल से क्यों नहीं कोई बात की। जब वो वजीर आला थी, क्या तब सिर्फ शॉल एक दूसरे को बांटने थे? तब सिर्फ यहाँ अफस्पा लगवाना था, सरफेसी एक्ट लगवाना था, जीएसटी लागू करवाना था। और जब ये डिमांड करती हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन की बात करती है ना, काश उनको कॉन्स्टिट्यूशन पता होती तो सेक्रेटेरिएट से जब निकली काश गई होती गवर्नर के पास और कहा होता कि मैं जो प्रेसिडेंस रही है कि वो रिजाइन करे हुकूमत और नया इलेक्शन 6 महीने में, बिल्कुल उसमें वो मेंशन नहीं था। अगर वो होता तो शायद यहाँ इलेक्शन होता और 2019 कभी नहीं हुआ था। तो इसकी सारी जिम्मेवारी महबूबा जी पे है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास अपनी मेजॉरिटी है और हमारे पास अपना एक मंशूर है, जिस मंशूर में हमने हर वो एक चीज़ लिखा है जो लोगों के हित में है। हम कोशिश करेंगे कि वो हर एक चीज़, चाहे वो 12 गारंटीज हो या 26 वादे हो, वो पूरा करें। हमें किसी की सीख नहीं चाहिए। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जो भी हो तरीके से हो, वक्त पे हो और अच्छे से हो। असेंबली में बात आ जाने दीजिए, उसके बाद इसके बारे में बात होगी। कोई भी मुसलमान शराब को यहाँ चलने नहीं देगा, लेकिन असेंबली में बात आए उसके ऊपर बात करें। पहले ही क्यों ये दिमाग में लोगों के डाल रहे हैं कि स्टेटहुड नहीं आ रहा है। मेरे पास पूरा या हम लोगों के पास पूरा भरोसा होना चाहिए कि स्टेटहुड आ रहा है। एक तो हमारे पास सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है, प्राइम मिनिस्टर साहब की एश्योरेंस है, होम मिनिस्टर साहब की एश्योरेंस है, जम्मू कश्मीर की इलेक्टेड गवर्नमेंट का रेजोल्यूशन है। तो हम क्यों रुके? पहले हम कुछ टाइम रुकेंगे, उसके बाद जिस तरह उमर साहब ने कहा प्लान बी प्लान सी हर कोई चीज़ है। पीडीपी सीनियर लीडर तो मेंबर असम्बली पुलवोम वहीद रहमान परान बजट सेशनस हवाले कत करान वोनमुत ये तिमन वमेद बजट सेशन वात खुश असलूबी सान अन तत तिमन वमेद सरकार तरफ यी तिमन बिलन कुन खास तवज्जो दिन यम जन मेंबरों तरफ पेश करने यन। हमें उम्मीद है कि जो बेरोजगारी का एक बहुत बड़ा बहरान है जम्मू कश्मीर में, और सबसे ज़्यादा इस वक्त जो हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो जम्मू कश्मीर स्टेट में है। तो हमें उम्मीद है कि ये बजट और ये बजट सेशन, क्योंकि लोगों की चुनी हुई सरकार है, कि उमर साहब अपने वादे पे वादाबंद रहेंगे जो उन्होंने मैनिफेस्टो में प्रॉमिसेस किए हैं, खासकर बेरोजगारी को एड्रेस करने का। उन्होंने कहा 1 लाख लोगों को रोजगार देंगे, डेली वेजेस के मसलों को हल करेंगे। उसके साथ साथ यहाँ पे ड्रग्स का एक बहुत बड़ा बहरान है, और जो यहाँ पर खासकर लोगों की स्टेट लैंड का जो आपने देखा एविक्शन ड्राइव, बुलडोजर ड्राइव जो चले पिछले 5 सालों में, तो लोगों की काफ़ी इश्यूज है, जेन्युइन इश्यूज। और सबसे बड़ा मसला जो यहाँ के पॉलिटिकल प्रिजनर्स का और प्रिजनर्स का है, नौजवानों का जो बाहर की जेलों में है, उनको घर वापसी होनी चाहिए। कम से कम अगर उन्हें रिहाई ना हो तो कम से कम उनको कश्मीर की जेलों में लाए। और जो बंद है, बेगुनाह बंद है, उनके लिए भी सरकार को देखना चाहिए उनको कैसे जेलों से, केसों से निकाले जाए। तो ऐसे बहुत पॉलिटिकल इश्यूज है जिस पे लोगों की नज़र होगी। तो हमें उम्मीद है कि ये सब इश्यूज उठेंगे, और खासकर जो शराब की बैन की बात हो रही है वो एक सोशल इशू है, समाजी इशू है। ड्रग्स फ्री जम्मू कश्मीर का जो नारा है सरकार का भी, हम भी उसके साथ है। हम चाहते हैं जो हमारी तरफ से एक बिल आया है उस बिल पर सरकार
عمل کرے اور اس چیز کو نشاور چیزوں کو مارکیٹ سے اور ہماری دکانوں سے مطلب ایسے لائسنسز ایشو نہ ہو اور اس کو سوشل لیجیٹیمیسی جموں کشمیر نے نہ ملے. اس کیمپین پر پالیٹکس نہ کرے. تمام ریلیجس لوگ بھی اس پہ کنسرن ہیں اور اس کو سماجی طور پہ دیکھے اور اس کو بند کیا جائے تاکہ یہاں پر ایک ٹورسٹ اسٹیٹ بھی ہے اور کرائم فری سوسائٹی ہونی چاہیے. اس کو سماجی طور پہ دیکھ کے اس پر نیشنل کانفرنس پارٹی سینئر لیڈر تو ممبر اسمبلی حضرت بل سلمان علی ساگرن اسمبلی مز پیش کرنا آمژن بلن تو بھارتیہ جنتا پارٹی ہندس بیانس حوالہ کت کران وونمت سپیکر سندس صدارتس مز قانونی ماہرن ہز اخ ٹیم اسمبلی مز کام کران یم زن تمام بلن ہند مشاہدہ کرت تم اسمبلی مز پیش کرنک اجازت دیوان تاہم کینچو سیاسی جماعتوں طرف امہ حوالہ ماحول بناونچ کوشش کرنے یوان. دیکھیے انکانسٹیٹیوشنل ان ڈیموکریٹک اور جو کوالیفیکیشنز ہوگی کسی بل کو پیش کرنے میں وہ اسپیکر سب دیکھ لیں گے. اس کے لیے اسپیکر ہے ہاؤس میں, وہ قانون دیکھتے ہیں. وہاں ایک ٹیم بیٹھی ہے قانون دانوں کی جو بل ٹیبل کرنے کے لیے دیکھتے ہیں کیا ہے. اس کے بعد لا اینڈ پارلیمنٹری افیئرز منسٹری ہوتی ہے جو انشور کرتے ہیں کہ ایسی کوئی بل نہ آئے جو خدا نخواستہ اینٹی نیشنل ہو. تو ایسی کوئی بات نہیں. ہاں براؤنی پوائنٹ سکور کرنے کے لیے اور سنسنی خیز بنانے کے لیے لوگ بولتے رہتے ہیں, ہمیں اس کا کوئی یہ نہیں. بٹ وی ول انشور انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں لوگوں کی مطابق امیدوں اور خواہشات کے مطابق اس اسمبلی سیشن میں پہلا ایکچولی ریئلسٹکلی پہلا بڑا سیشن ہے جہاں لوگوں کے مدعے اٹھائے جائیں گے. بالکل نہیں, ان کا کام ہے, ان کو اپوزیشن میں رہنا ہے 5 سال, وہ یہ کرتے رہیں گے. یہ شاید ہم بھی کرتے. حقیقت یہ ہے کہ لوگوں کا مینڈیٹ نیشنل کانفرنس ان کو گورن کرنا اور ان کو ریزلٹ اورینٹڈ کام کرنا ہے. وہ آپ بھی دیکھیں گے اس کے لیے بڑے جج میڈیا کے لوگ ہوتے ہیں. آپ دیکھیں گے 5 سال میں انیشلی اس سال میں اور بجٹ پہلا سیشن ہے ہمارا, آپ دیکھیں گے, آپ سوال پوچھیں گے. ان کو اپوزیشن میں رہنا, ان کو اچھی کنسٹرکٹیو اپوزیشن کرنی چاہیے. باقی شیڈو کیبنٹ وغیرہ اس کی کوئی ریلیونس نہیں ہے, قانونی کوئی اس میں کوئی جوازیت نہیں ہے. ہاں کر سکتے ہیں, ڈیموکریسی کوئی بات کر سکتا ہے. عمر صاحب نے بہت بہترین باتیں کہی, میں اس میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ وہ لیڈر ہے ہمارے. انہوں نے جو کہا وہی فائنل ورڈ ہے. انہوں نے بڑے بہترین انداز میں کہا. یقیناً آپ بہت سی چیزیں یہاں ہیں جو پہلے نہیں ہوا کرتی تھی. بے شک اگر کوئی بات خلاف بھی کرتے لیکن آزادی سی بات کرنے کی, آج وہ نہیں ہے. آج لوگ ڈر کے کرتے ہیں, مسا آپ سرکار کے خلاف بولتے ہیں. ان طاقتوں کے خلاف آپ نے دیکھا کوئی بولتا ہے جن کے پاس پاور ہے ان چیزوں کی, لا اینڈ آرڈر جن کے پاس, ان کے خلاف کوئی بولتا ہے؟ میڈیا بول پاتے ان کے خلاف؟ نہیں. ابھی بھی وہ ڈر ان کے لیے برابر ہے. ان ایجنسیز کا, ان اداروں کا, جو لا انفورس ایجنسیز ہے وہ تو ابھی بھی اپنا دباؤ رکھے ہوئے ہیں. اس کے بولنے کی آزادی نہیں ہے. ملا جلا کے اب الیکٹڈ گورنمنٹ کو ہی آتے ہیں, ان کو تنقید کرتے ہیں. تو وہ عمر صاحب نے صحیح کہا ہے, لیکن ہماری کوشش رہے گی کہ جو گیپ ہے یہ ہم برج کریں. انشاءاللہ ورک آؤٹ کر رہے ہیں ایک بہترین طریقے سے. یہ بین لگنا چاہیے, اس سیشن میں لگے, آگے لگے. امید کریں گے کہ یہ بین ضرور ہم اس کے حق میں ہیں. نیشنل کانفرنس سبھی لیجسلیچر اس کے حق میں ہیں. ڈسکشن کیا ہوتے ہیں, باقی ممبرس کیا بولتے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی ایجنڈا ہمارا یہ رہے کہ ممبرس کا انڈیویجولی بھی اور کلیکٹیولی بھی کہ یہ بین لگنا چاہیے. ایز اے مسلم اس میں کوئی دو رائے نہیں. ہندورس مز آز ماہ مبارک کس سلسلس مز انتظامیہ طرف مارکیٹ چیکنگ عمل مز ان آمت. یتھ دوران کئی دکاندارن, ریڈ والن تو پٹری والن خلاف کاروٲیی تہ عمل مز ان آئی. یل زن ذمہ داروں طرف دکاندارن تنبیہ کرنا آو زِ تم گژھن سرکٲرۍ نرخنامن پٮ۪ٹھ سختی سان عمل کرٕنۍ یُتھ زن نہٕ تمن خلاف قونوٗنی کاروٲیی عملہِ منٛز اننہٕ یی. ڈپٹی کمشنر آیوشی سودھارن کی ہدایت کے انوسار جیسے آپ نے دیکھا پچھلے 3 مہینے میں کنٹینیوسلی مارکیٹ چیکنگ چلتی رہی, بٹ چونکہ کل سے ماہ رمضان کا بامقدس مہینہ شروع ہونے والا ہے اور آج رات کو پہلی سحری کھائی جائے گی, تو اس کے چلتے اور جو موسم میں تبدیلی آئی, برف پڑی, کہ مارکیٹ میں کوئی چیز کمی پیشی تو نہیں ہے, کہیں کوئی ہوڈنگ تو نہیں ہو رہی ہے, کوئی خراب چیز تو نہیں ہے, تاکہ جو بھی لوگ یہ فاسٹنگ منتھ میں فاسٹ رکھیں گے ان تک جو ضروری اشیاء ہیں وہ سستے داموں پہ, مناسب داموں پہ پہنچے اور ساتھ ساتھ وہ صاف چیزیں پہنچیں. اسی کے نظر میں آج ڈپٹی کمشنر کپوارہ کی حکم کے مطابق نائب تحصیلدار ہندوارہ جو ہیں انہوں نے ایک پولیس, میونسپلٹی, فوڈ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ایک راؤنڈ کیا پورے مارکیٹ کا, مین مارکیٹ کا. اینڈ جورنگ دا انسپیکشن جو بھی تھا, جو بھی ہمیں وائلیٹرز ملے ان کو فائن ہوا ہے, اور جن میں کوئی معمولی چیزیں ریپریمنٹ کرنے کی. یپر ڈوڈا قصبس مز آز ماہ مبارک کس سلسلس مز انتظامیہ طرف مارکیٹ چیکنگ عمل مز ان آمت. یتھ دوران کئی دکاندارن, ریڈ والن تو پٹری والن خلاف کاروٲیی عمل مز ان آئی. یل زن دکاندارن تنبیہ کرنا آو زِ تم گژھن سرکٲرۍ نرخنامن پٮ۪ٹھ سختی سان عمل کرٕنۍ یُتھ زن نہٕ تمن خلاف قونوٗنی کاروٲیی عمل مز اننہٕ یی. جیت کمار ہے, میں نائب تحصیلدار ڈوڈا ہوں. اس ٹائم اسپیشل انسپیکشن ٹیم کے ساتھ ہوں.
आज हमने मार्केट चेक की है डोडा की, जिसमें हमारे साथ डिफरेंट डिपार्टमेंट्स थे, फूड एंड सेफ्टी, हॉर्टिकल्चर, प्लानिंग, मार्केटिंग, मेट्रोलॉजी, और हमारे साथ जम्मू एंड कश्मीर पुलिस भी थी। तो इसमें हमने बहुत सारी मार्केट्स चेक की हैं यहाँ पे डोडा सिटी में, और देखा गया है कि यहाँ पे दुकानदारों को सख्त हिदायतें दी गई हैं कि वो अपने रेट्स जो हैं वो डिस्प्ले करें ताकि देखिए सर, आज की जो विजिट हमने की इसका गर्ज गायद ये है कि हम पूरे इंश्योर कराएंगे मार्केट में कि पब्लिक को एक अच्छी रेट्स पे अच्छी क्वालिटी में प्रोडक्ट्स चीज़ें मिल जाएं। यही हमारा मंशा है। और इसमें डिस्ट्रिक्ट एडमिशन की ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लोग हमारे अफसरान मौजूद हैं हमारे साथ, और हमने मोस्ट ऑफ द एरिया सिटी का कवर किया है। और कई जगहों पे, कुछ जगहों पे हमने पाया कि थोड़ा रेट्स में थोड़ा वेरिएशन आ रही है कि ज़्यादा रेट्स कर रहा है और क्वालिटी भी ठीक नहीं है। उनको हमने ऑन स्पॉट कुछ चालान्स भी किए हैं और स्ट्रिक्ट डायरेक्शंस भी दिए हैं कि वो प्रॉपरली अपने रेट डिस्प्ले करें। हमने लगभग अराउंड 8-10 चालान हमने। नाजरीन, खबरनामस पे तुंद दुबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन हूं तफसील। फॉरेस्ट महकम तरफ आज बडगाम नर्सरी मज प्रोग्राम साज कर आमद, तब महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आमद अत नर्सरी मज लछवाद वबस्त तालिब इलमों तरफ आज श्रीनगर मज खामोश एहतजाज करना आमद। या दौरान तालिब इलमों तरफ लद्दाख इंतजामिया मांग करना आयज तिहंदिस आबई इलाकस वातनान सवाल गसन संजीदा कदम तुलने yin युत जन तिम मजीद मुश्किलन मज हन yin। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अब्दुल वहाब। जैसे कि आप लोगों को पता है कि श्रीनगर में काफ़ी स्टूडेंट्स यहाँ, लद्दाख के काफ़ी स्टूडेंट्स यहाँ फंसे हुए हैं। कुछ हमारी यही रिक्वेस्ट है कि गवर्नमेंट ऑफ लद्दाख से कि हमारे लिए कुछ अरेंज करे। जैसे कि हमने पहले वीडियो में हमने ये अपना प्रोटेस्ट को, अपने अपील को, रिक्वेस्ट को हमने ये किया था। बाकी फॉरेस्ट महकम तरफ आज बडगाम नर्सरी मज प्रोग्राम साज कर आमद, तब महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आमद अत नर्सरी मज लछवाद मुख्तलिफ किस्मन हंद कुल तैयार करने युत जन यम कुल मुख्तलिफ जंगलन मज लागन सो हदफ पूरा करने महकम तरफ तय कर आमद। ये पीर पंचाल फॉरेस्ट डिवीजन में हमारे पास हर एक रेंज में नर्सरी है, एंड टोटल जो डिवीजन की नर्सरी का जो है मिकदार दैट इज 5 इन नंबर। तो उसमें आज की डेट में लगभग 7 लाख प्लांट्स वी हैव देयर, कंप्राइजिंग ऑफ, जिसमें कानिफर भी है और ब्रॉड लीव्ड भी है, और थोड़ा सा एक सेक्शन है जो हमने हर्ब्स के लिए, मेडिसिनल प्लांट्स के लिए भी रखा है। तो आपको भी पता ही होगा कि हमारा जो मेन प्रोग्राम जो चल रहा है दैट इज एक पेड़ माँ के नाम, जिसमें हमें 2.5 लाख का टारगेट दिया गया है। आज तक हमने लगभग 2.10 लाख का टारगेट जो है इनसाइड फॉरेस्ट एरियाज या जो आउटसाइड जो फॉरेस्ट एरियाज आते हैं, जहाँ पे हमें लगता है कि देयर आर ब्लैंक स्पेसेस, डिग्रेडेड एरियाज, वी गो फॉर प्लांटेशन। क्योंकि आपको यहाँ हम इस वक्त खड़े हैं, ये एक नर्सरी है। नर्सरी जो होते हैं वो मदर ऑफ द ऑल फॉरेस्ट के होते हैं। फॉरेस्ट का होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि फॉरेस्ट आर द मदर ऑफ द ऑल वाटर रिसोर्स। जैसे हम देख रहे हैं, ये वाटर रिसोर्स जब है तभी हमारा एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है, फ्लोरिकल्चर है, टूरिज्म है। तो उसके लिए सबसे पहले जिस चीज पर हमें फोकस देना है वो फॉरेस्ट पर ही है। फॉरेस्ट को हमने किसी भी तरीके से आबाद करना है। जैसे कि हमारे वली शेख नूरुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अन पोश दिली वन पोश। वन से उसका मतलब यही था कि ये जो हमारा अन्न है ये तब है जब ये फॉरेस्ट है। अन्न से उनका मकसद फूड ग्रेन्स या राइस या दाल रजवा से ही नहीं था, बल्कि अन्न से उन्हें मतलब था जो वाटर के नीचे तह में एक लिविंग थिंग रहता है, उसको भी यही फॉरेस्ट अन्न मुयसर करता है। हमारे गौसिया कॉलोनी कांसीपुरा वर्मिल के लोगों तरफ शिकायत बावन वन आमद युद्ध इलाकस मज ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने हवाले कई फिर हुकाम जान दिन आई, ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमद यम मौसमस मज तब्दीली इन सती आम लुकन हूं फेरन थोरन मुश्किल सपदन। मकामी लोगों तरफ इंतजामिया मांग करना आमज इलाकस मज ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने हवाले गन कदम तुलने युद्ध जन लूकन बथिन वल मुश्किल दूर करने। तो जब से जनाब ये कॉलोनी
اسٹیبلش ہوئی ہے مشکلات تو تب سے ہے، اور بارہا ہم نے حکام اعلیٰ حکام سے کئی بار ہم نے گزارش کی کہ ہمارے معاملات دیکھے جائے، لیکن بدقسمتی سے آج تک کبھی کوئی غور خوض نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے، اور اس وقت آپ حالات دیکھ رہے ہیں کہ جو اس لین نمبر 4 کے حوالے سے ہے، جتنے بھی یہاں پہ محلہ داران ہے اس وقت باہر نکلنے سے قاصر ہے، کیونکہ حالات جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پانی کی اتنی مطلب تعداد ہے، اتنی ہیوی سنو فال بھی ہوا ہے، بارش بھی ہوئی ہے. بلوچستان نیوز کا ہم آپ کی وساطت سے گورنمنٹ کے اعلیٰ حکام تک، خاص کر R&B سے مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں، جو ابھی ہمارے صدر صاحب نے بھی مطلب جن مشکلات کا اظہار کیا ان مشکلات میں سب سے بڑی جو پرابلم ہے ہمیں وہ یہی ہے جو R&B کی وجہ سے ہمیں ہو رہی ہے. اس میں ڈرینیج کا مسئلہ ہے، سڑکوں کی یہ میگڈمائزیشن کا مسئلہ ہے، یہ بہت بڑی مسئلے ہیں. ناظرین خبرنامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. وادی کشیر مز یہ نوجوانوں طرف لکٹ یونٹ قائم کرت ان ژور زینچ کوشش کرنے تت کھنمو علاقس مز مدثر رشید ناوک نوجوانن تہ لکٹ مکٹ کوشش کرمز یت مز سہ کامیاب تہ سپود یل زن تمو وون بے روزگار نوجوانن پزِ ان ژور زیننس تہ قصب ہیچنس کن زون پھرن یت زن تم ذہنی کوفتک شکار سپدن. سر ایکچولی کچھ مہینے پہلے میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی فارینرز کی. اس ویڈیو کو دیکھ کر مجھے لگا کہ میں بھی کر سکتا ہوں، چلو ٹرائی کرتے ہیں. میرے پاس ایک مشین پڑی ہوئی تھی، میں نے ٹرائی کیا، تت بنیو کا چیز، اور جب وہ چیز بنی مجھے لگا کہ وادی کشیر مز یہ شین پینہ پتہ وتو پہ شین تلنس حوالہ انتظامیہ طرف قدم تلنہ آمت. تت اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر R&B ڈویژن کوکرناگن امہ حوالہ کت کران وونمت الہ پلہ کوکرناگ کن تمام علاقن مز وتو پہ شین تلنہ آمت تو یدوے کن جائے تلنے آس تو ژیر تام یہ مکمل کرنے. شکریہ آپ کا. جو برف باری کل ہوئی تو ہم نے کل دن میں ہی سارا جو جوریڈکشن تھا ہمارا، ہم نے لگ بھگ 90% کل دن میں ہی کلیئر کیا تھا سنو کا. جی. تو کچھ 1-2 لنک رہ گئی تھی، اس میں آج کام چل رہا ہے، لیبر لگائے ہوئے ہیں، تو آج سارا انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا. تو نہیں اس بار لوگوں کو مشکلات کا سامنا بالکل نہیں کرنا پڑا، کیونکہ جو ہی بارش اور برف رک گئی تو ہم نے اسی وقت کلیئر سٹارٹ کی اور ہر جگہ کلیئر شام تک کلیئر ہو گیا. تو آج لوگ آپ کے ساتھ رہی، بالکل لوگوں نے بہت کوآپریٹ کیا. فون بھی نہیں زیادہ آئے، لوگوں نے سمجھا کہ مشینیں چل رہی ہے اور ہر جگہ پہ ہم نے اطمینان سے کام کیا. تو ایک اور WD ڈوز ہے تیار ہے؟ ہم تیار ہمیشہ رہتے ہیں، جیسے R&B ہمیشہ تیار. ناظرین ات ووت کوشر خبرنامہ. تھی روزو گلستان نیوز وچان. گلستان نیوز پہ ٹھیک 9:30 بجے اب تک نشر سپدن وول اس زن تہ تام ادریس فلاحی واتناوان. مے دیو اجازت، خدایس حوالہ.